बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 12 अक्टूबर है साल 2020। आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर, मोटरवे ज़्यादती केस के मरकजी मुलजम आबद मल्ली को गिरफ्तार कर लिया गया है। गुमनाम हीरोज और पुलिस ने मिलकर किस तरह मुलजम के लिए जाल बिछाया और उसको दबोच लिया, इसकी अंदरूनी कहानी भी आपको मैं वीडियो में बताऊंगा। चारसदा पुलिस ने भी एक बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है, इस पर भी बात करेंगे। और बांग्लादेश का सबसे पहले हम जिक्र करेंगे। वहां भी पाकिस्तान ही की तरह हालात थे, बच्चों और खवातीन के साथ जिनसी दरिंदगी के वाकयात में इजाफा हो रहा था। पिछले साल 5,500 केसेज रिपोर्ट हुए हैं। हालांकि पाकिस्तान के मुकाबले में ये फिगर बहुत कम है जो वहां पर रजिस्टर्ड हुए। उसके बाद वहां की सिविल सोसाइटी, खवातीन, मर्द, तलबा तंजीमें, उन्होंने मुतालबा किया हुकूमत से कि ये जो रेप केसेज है इस हवाले से सजाए मौत रखी जाए, ताकि जो मुलजम भी साबित शुदा हो जाए उसके बाद उसको सजाए मौत दी जाए और चौक चौराहे पर दी जाए। लेकिन इस बार वहां भी खूनी लिबरल्स की एक बहुत बड़ी लहर है और वो चाहते थे कि ऐसा ना हो। बहरहाल आज सदारती आर्डिनेंस के जरिए बांग्लादेश के अंदर रेप की सजा मौत और उम्र कैद कम अज कम रख दी गई है। इसकी वजह से कि कौमी असम्बली का इजलास चूंकि नहीं हो रहा था तो सेक्शन 9A के अंदर तरमीम करके इजाफा कर दिया गया इस सजा का। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है। वजीर आजम पाकिस्तान भी और हुकूमत पाकिस्तान भी खान चंद खूनी लिबरल्स के अलावा ये चाहती है कि इसकी सजा मौत हो और चौक और चौराहे पर इसकी सजा दी जाए, ताकि आम लोग जो है उससे सबक सीखें। बहरहाल इस हवाले से भी यकीनन एक बड़ी डेवलपमेंट हालिया दिनों के अंदर सामने आएगी। अब हम चारसदा के वाक़े का जिक्र करते हैं। नन्ही 2.5 साल ज़ैनब, जिसका वाक़या मैंने आपको सुनाया था, उसका मुलजम जिसका नाम लाल मोहम्मद है, 45-50 साल उम्र है, उसकी एक बूढ़ी माँ वो घर में है, मुलजम कुछ भी नहीं करता। DPO चारसदा ने आज मुलजम को आवाम के सामने पेश किया है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और बताया किस तरह एक द्रांति के साथ जो जिससे चारा काटते हैं उसने उस मासूम बच्ची के साथ जिनसी ज्यादती करने के बाद उसका जिस्म चाक किया और फिर वहां से वो फरार हुआ। बहरहाल आज पूरे जो है उस हवाले से हौलनाक इंकशाफात मजीद जो है वो सामने आए हैं और उन्होंने बताया DPO चारसदा ने कि चारसदा के अंदर 15 इस तरह के कमसन बच्चों के और रेप के केसेस थे और 15 के 15 मुलजमान चारसदा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और वो हवालात के पीछे। और अब हम प्रोसिक्यूशन को मजबूत करेंगे ताकि अदालती सिस्टम की कमजोरी की वजह से ये मुलजमान सजा से बच न जाएं। ये भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। जब हमारे पुलिस और दीगर इदारे अच्छा काम करते हैं तो हमें उनको क्रेडिट भी देना चाहिए, और लेकिन जब सानिया मॉडल टाउन जैसे वाकयात जो है वो करते हैं तो फिर बड़ी तकलीफ भी होती है। बहरहाल ये CCPO लाहौर जब से आए हैं, मैं इसलिए इनका ज्यादा जिक्र करता हूं और आप कई दोस्त शायद हैरान होते हूं। वजह यह है कि जब से सानिया मॉडल टाउन हुआ है यहाँ पर पुलिस डिपार्टमेंट से एतमाद मेरा भी और आपका भी उठ चुका है। और इस तरह के लोग जब पुलिस डिपार्टमेंट में होंगे और सियासी लोग उनको इस्तेमाल करेंगे और अपने मुखालफिन के खिलाफ और वो सीधी गोलियां चलाएं और फिर उनमें से कोई पकड़ा भी ना जाए, तो उसकी वजह से एक सफाक दरिंदे का माहौल जो है वो पुलिस डिपार्टमेंट के जो सामने माथे पर लगा हुआ है वो सामने आता है। लेकिन अब CCPO लाहौर के बाद एक उम्मीद पैदा हुई है कि माफिया, कब्जा ग्रुप और बहुत बड़े जो क्रिमिनल्स हैं उनके खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई होगी। अगर पुलिस डिपार्टमेंट अच्छा काम करेगा तो यकीनन हम उसको क्रेडिट देंगे। अब ये जो आबद मल्ली है, आपको इल्म है पूरा वाकया मोटरवे ज्यादती का दिल दहला देने वाला वाकया। एक खातून अपने बच्चों के साथ फिर वहां पर उसको जिस तरह बच्चों के सामने जिनसी दरिंदगी का निशाना बनाया गया और फिर बाद अजान जो है वो खातून के लिए वहां पर शनाख्त परेड के लिए आना भी बड़ा मुश्किल पैदा हो गई उसके लिए। बहरहाल उसके लिए मुख्तलिफ लोग गिरफ्तार हुए, वकार भी, अब्बास भी। उसके बाद असल मुलजम शफकत गिरफ्तार हुआ। उसके बाद पता चला कि उसके साथ जो है वो आबद मौजूद था। और CCPO लाहौर उमर शेख ने उस वक्त भी दावा किया था जब कहा गया कि ये मोटरवे के अंदर आता है या पंजाब पुलिस के अंदर, तो उसने कहा अगरचे मुझे 2 दिन हुए हैं लेकिन मैं इसकी जिम्मेदारी कबूल करता हूं कि जहां भी पंजाब के अंदर जुर्म होगा हम जिम्मेदार हैं। IG पंजाब ने भी यही बात की और उन्होंने 2 दिन पहले जो मैंने आपके सामने एक इंटरव्यू का जिक्र किया उसमें भी उन्होंने कहा कि हाँ हम जिम्मेदार हैं और इंशाअल्लाह पैवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बाहर रख। ये उन्होंने बोला था कि जरूर मुलजम आबद पकड़ा जाएगा, लेकिन मीडिया के अंदर चूंकि नहीं आ रहा था और ये एक बेहतरीन हिकमत अमली थी। अब इस हवाले से उसको पकड़ा कैसे है उसकी डिटेल का तो हम जिक्र करते हैं। लेकिन आप देखिए कि 1 महीने के अंदर, पहले तो 72 घंटे के अंदर पता चल जाना, एक ब्लाइंड केस था, ये कोई पता नहीं है लेकिन पता चला कि ये मुलजमान है। उसके बाद एक बंदा फरार हुआ, वो 5 जगहों से पुलिस से छूटा,
یعنی بھاگنے میں کامیاب ہوا لیکن بالآخر وہ پکڑا گیا۔ اس کے اندر جو ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، خاص طور پر ISI اور اسپیشل برانچ اور پولیس ڈپارٹمنٹ کی بہت بڑی کاوش ہے۔ انہوں نے مل کر جوائنٹ وینچر کے ذریعے کام سر انجام دیا۔ IG پنجاب نے تمام پنجاب کے اضلاع کے اندر ٹیموں کو تشکیل دیا ہوا تھا جو اپنے طور پر ہر گلی محلے کے اندر اپنے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے ذریعے سرچ کر رہی تھی۔ لیکن اس کے ساتھ جو بڑی ڈیولپمنٹ آئی، وہ اس کا ملزم کا بالآخر جو رابطہ ہونا تھا وہ اپنے کسی رشتہ دار سے، دوست سے ہونا تھا۔ وہ تمام لوگوں کو جو ہے وہ لوکیٹ کر لیا گیا اور انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا، اور اس کی جو ملزم کی والدہ ہے، پہلے چونکہ وہ ننکانہ سے نکلا، ننکانہ کے بعد جو ہے وہ آپ کو علم ہے ساہیوال سے، قصور سے اور یہ قلعہ شاہ کوٹ شاہ سے بھی نکلا اور کامیاب ہو گیا، لیکن اب اس کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے۔ اور یہ ہمارے پوری پاکستان کی 22 کروڑ عوام کا بھی بڑا امتحان تھا۔ فیس ماسک کا یوز عام ہے، کرونا کی وبا ہے، ملزم کو پہچاننا بڑا مشکل ہوتا ہے، اگرچہ آپ روز ٹیلی ویژن پر دے رہے ہیں، لیکن یہ جو ڈیولپمنٹ آئی ہے اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا کہ جس طرح یہ ہر حوالے سے اس کی جو ہے وہ بہتری ہوتی رہی، ملزم کے پیچھے پولیس بھاگتی رہی، لیکن ملزم جو ہے وہ آگے بھاگتا رہا، لیکن بالآخر وہ کہتے ہیں بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی۔ اب ملزم کی جو بیوی ہے، کیونکہ اس سے تو اس نے رابطہ کرنا تھا، تو ہمارے جو حساس ادارے ہیں ان کو فون دیا گیا اور پولیس نے سول وردی کے اندر جو ہماری ایجنسیز اور پولیس کے لوگ ہیں وہ اس کا پہرا دیتے رہے۔ ایک سم دی گئی، اس پر رابطہ کیا گیا اور رابطے کے ذریعے عابد نے بالآخر بتایا کہ میں فیصل آباد آؤں گا۔ فیصل آباد وہ آیا تو سول وردی کے اندر جو ہمارے لوگ ہیں، جو گمنام ہیروز ہیں اور پولیس ڈپارٹمنٹ کے شیر، انہوں نے ایسی حکمت عملی ترتیب دی ہوئی تھی جس کے تحت وہ ملزم جو ہے اس کو بڑی آسانی کے ساتھ بغیر مزاحمت کے دبوچ لیا گیا۔ بالآخر وہ شخص جو مسلسل بھاگ رہا تھا وہ پکڑا گیا، چونکہ بہت سارے خدشات پیدا ہو گئے تھے کہ وہ اگر صوبہ کراس کر گیا ہے تو پھر بھی مشکلات پیدا ہوں گی، اور وہ ملک اگر چھوڑنے میں انلیگل طریقے سے، آپ کو علم ہے کہ یہاں سے پاکستان سے لوگ ایران سے ترکی اور پھر یورپ منتقل ہوتے ہیں، اور یہ انلیگلی بہت سارے ایجنٹس یہ کام سر انجام دیتے ہیں، تو اگر اس طرح کا کوئی کام ہو گیا تو یہ بھی بڑا ایک مشکل ہوگا پاکستان کے لیے۔ لیکن پاکستان کے جو ادارے ہیں جب یہ کام کرنا چاہتے ہیں، جب سنسیئر ہوتے ہیں اور ان کے اندر سیاسی مداخلت اگر کم ہونا شروع ہو جائے اور ختم ہو جائے، اور یہ پروفیشنلی اگر بیہیو کریں اور کام کریں، اور ایک اپنا کسی کا جو درد ہے پوری قوم کا وہ اپنا درد رکھیں، تو یقیناً اس طرح کے کرمنلز پکڑے جاتے ہیں۔ جیسے آپ نے چرسدہ کا واقعہ دیکھا، اسی طرح یہ لاہور کا واقعہ آپ دیکھیں گے ایک بڑی مثال بنے گا۔ لیکن اب اصل امتحان ہے اگلا ہمارا، ایک تو پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کا کہ اس کے اندر کوئی کمزوری اور کوتاہی نہ رکھی جائے، اس کے اندر غفلت نہ برتی جائے، جو تمام ہمارے قانونی تقاضے ہیں اس کو پورا کیا جائے۔ لیکن ہماری جو عدالتیں ہیں ان کو بھی یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے صرف جو ہے وہ بادی نظر میں نہیں دیکھنا ہوتا، بلکہ کچھ قانونی حکم ہے ان کو بنیاد بنا کر، چونکہ آپ اگر ہر بندے کو ضمانت پر رہا کرتے جائیں گے تو اس کے اندر کتنے جرائم میں اضافہ ہوگا۔ آپ کو یاد ہوگا جس طرح جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر 300 جو دہشت گرد تھے، ان میں سے 200 دہشت گرد جو باقاعدہ وہاں پیش ہوئے، ان کا جو چالان ہے، ڈاکومنٹس پیش ہوئے، اور سب کو ضمانتوں پر رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کو روک دیا۔ ایک تو حکومت کو، اور اس کے اندر دیکھنا چاہیے یہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کی جو ہے وہ سینٹ کے اندر اکثریت ہے، اور ساتھ ہی جو پارلیمنٹ کا دوسرا ایوان ہے، قومی اسمبلی، وہاں پر بھی ہے، تو یہ معاملات جو ہیں ان میں سیاست مت کریں۔ اور اب وہ وقت آ گیا ہے کہ یہ جو خونی لبرلز ہیں ان کی زبانیں بند ہونی چاہیے، اور یہ ہیومن رائٹس اور یہ تماشے فواد چودھری، شیری رحمان، شیری مداری، یہ جو پورا طبقہ ملامتی اور 35 آنٹیاں ہیں، اس ٹولے کو لگام ڈالی جائے، اور یہ جو کلپرٹس ہیں، اس طرح کے ملزمان ہیں، ان کے لیے سزائے موت رکھی جائے۔ یہ جو کم سن بچیوں کے ساتھ جنسی درندگی کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اس کو نہیں روکا جا سکتا جب تک سختی کے ساتھ قانون کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوگی۔ اور یہ جو کیسز ہیں ان کے لیے فوری طور پر حکومت کو چاہیے، یہ پنجاب حکومت کو بھی اور فیڈرل حکومت کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے، فوری طور پر سپیڈی ٹرائل جو ہے وہ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے علیحدہ عدالتیں بنائیں، خاص طور پر جو کم سن بچوں کے ساتھ جنسی درندگی کے واقعات ہو رہے ہیں، اور یہ 1 مہینے 2 مہینے کے اندر فیصلہ کریں اور بندے کو لٹکائیں۔ اگر 10 12 15 20 لوگوں کو آپ بر وقت 1 مہینے کے اندر ٹرائل کر کے لٹکائیں گے تو عبرت لوگ پکڑیں گے اور یہ کرائم کم ہوگا، ورنہ ہم اس ملک کو خونی لبرلز کے ہاتھوں یرغمال
नहीं होने दे सकते, चूंकि ये मामला यहां तक बढ़ गया। मैंने आपको बताया कि बांग्लादेश के अंदर सिर्फ 5,500 केसेस एक साल के अंदर रजिस्टर्ड हुए हैं और लोग बाहर निकल आए। और हुकूमत को जब असेंबली का इजलास नहीं हो रहा था तो उन्होंने इंतजार भी नहीं किया, चूंकि आवाम सड़कों पे थी, और प्रेशर डाला। और आज सदारती आर्डिनेंस हसीना वाजिद जो प्राइम मिनिस्टर है वहां की, उन्होंने रिक्वेस्ट की और वो आ गया, वफाकी काबीना उनकी उन्होंने अप्रूव किया। तो यहाँ जो है वो चंद लोग वो इस मुल्क को अपने जो घर का उनका 1% लोगों का माहौल है, वो उस पूरे माहौल पाकिस्तान को उस माहौल में रंगना चाहते हैं और वो दरिंदों को बचा रहे हैं। तो इन चंद लोगों के टोले को और कुछ पाबंदियों को देखने की जरूरत नहीं है। हमारे अपने माहौल है और जिस तरह ये क्राइम बढ़ा है इसको कम करने के लिए एक सख्त तरीन सजाए मौत जो है रखनी भी चाहिए, इम्प्लीमेंट भी होनी चाहिए और जल्दी ट्रायल होकर इस तरह के मुल्जमान और मुजरमान को मंतकी अंजाम तक पहुंचना चाहिए और किसी अपोजिशन पार्टी को इस पर सियासत नहीं करनी चाहिए। अपने मेजबान साजिद गुंजर को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।